خادم حجاج ٹرسٹ کی جانب سے شہر کے حیدرباغ بلدیہ اسپتال دیگلو ناکہ میں ضلع ناندیڑ کے منتخب شدہ عازمین حج کے لیے ٹیکہ اندازی کیمپ کا کامیاب انعقاد عمل میں آیا۔ اس موقع پر میونسپل کارپوریشن کی میئر جے شری پاوڑے، کارپوریٹر سید شیر علی، خواتین و اطفال بہبود کمیٹی کی چیئرمین اپرنا نیرلکر، کارپوریٹر ڈاکٹر ارشیا کوثر، حیدرباغ اسپتال کے میڈیکل آفیسر ڈاکٹر رافع، خدمت حجاج کمیٹی کے ناندیڑ کے صدر انجینئر عبدالرؤف، خادم حجاج ٹرسٹ کے صدر عقیل احمد خنداری و خادم حجاج ٹرسٹ کے ذمہ داران موجود تھے۔ کیمپ میں عازمین کو دماغی بخار کا ٹیکہ اور پولیو کی خوراک پلائی گئی۔ اس موقع پر میئر جے شری پاوڑے نے عازمین حج کو مبارکباد پیش کی۔ واضح ہے کہ عازمین کو دیے جانے والے ٹیکہ اور پولیو کی خوراک سے موسمیاتی تبدیلیوں کی وجہ سے صحت میں پیش آنے والے مسائل کو روکنے میں مدد ملتی ہے۔ اس سال ناندیڑ ضلع سے 200 کے قریب عازمین حج کی سعادت حاصل کریں گے۔ ٹیکہ اندازی کیمپ کے بعد حج کمیٹی کی جانب سے عازمین کو دیے جانے والے لگیج بیگ کی تقسیم خادمین حجاج ٹرسٹ کی جانب سے عمل میں آئی۔ اس ٹیکہ اندازی سوٹ کیس تقسیم کیمپ کو کامیاب بنانے میں خادمین حجاج ٹرسٹ کے خادمین نے اہم رول ادا کیا۔ الحمدللہ آج ناندیڑ ضلع کے منتخب شدہ عازمین حجاج کا ٹیکہ اندازی کا پروگرام لیا ہے، جو ناندیڑ مہانگر پالیکا کے ڈاکٹروں کی طرف سے لیا گیا ہے، اور اس میں تقریباً 200 عازم حجاج جو ہے ٹیکہ اندازی کیے ہیں۔ دماغی بخار و پولیو کا ٹیکہ دیا گیا ہے، اور اسی طرح سے حج کمیٹی آف انڈیا کی جانب سے جو بیگیج بھیجے گئے وہ خادم حجاج ٹرسٹ نے مل کر جو ہے ان کو تقسیم کیے ہیں۔ हज यात्रेसाठी जाणाऱ्या सर्व भाविकांना खूप खूप शुभेच्छा देते। त्यांचा प्रवास सुखकर हो। आम्ही नांदेडच्या महापालिकेच्या वतीनं हैदराबादमध्ये त्यांच्या सुरक्षिततेसाठी ओरल पोलिओ वॅक्सिन, मेनिंजायटिस वॅक्सिन आणि इन्फ्लुएन्झा वॅक्सिनची व्यवस्था महापालिकेच्या वतीनं करण्यात आली आहे। आणि सगळ्याच नागरिकांचं जवळपास 250 ते 300 नागरिक हे नांदेडमधून पवित्र हज यात्रेसाठी जात आहेत, आणि आम्ही त्यांच्या सुरक्षिततेच्या दृष्टीने त्यांचं पूर्ण वॅक्सिनेशन व्यवस्थित करून घेत आहोत, जेणेकरून त्यांना कुठल्याही प्रकारचा त्रास होऊ नाही या दृष्टीने ही काळजी घेणं महापालिकेचं कर्तव्य आहे। आणि त्या दृष्टीने आज हा कॅम्प इथे होत आहे, आणि सगळेच खूप उत्साही यात्रेकरू दिसले आणि खूप छान आनंदी वातावरणात त्यांनी सगळ्यांनी वॅक्सिनेशन चालू आहे, आणि डॉक्टर्स पण आमचे व्यवस्थित प्रतिसाद देत आहेत। सगळ्या गोष्टी व्यवस्थित होत आहेत। पुनश्च एकदा सर्व यात्रेकरूंना पवित्र हज यात्रेसाठी मनापासून खूप खूप शुभेच्छा देते। धन्यवाद। अगर आप अपने मकान की तामीर करवाना चाहते हैं तो बेफिक्र हो जाइए। सागर कंस्ट्रक्शन नांदेड़ का एक ऐसा बाएतमाद इदारा है जो तामीराती शोबे में वसी तजुर्बा रखता है। सागर कंस्ट्रक्शन के पास है माहिर इंजीनियर्स, आर्किटेक्चर्स और कंस्ट्रक्शन से जुड़े दीगर तमाम माहिरीन की टीम। सागर कंस्ट्रक्शन कॉन्ट्रैक्ट बेस पर किसी भी प्रोजेक्ट की तयशुदा मियाद में फाउंडेशन से लेकर इमारत की करता है मुकम्मल तामीर। सागर कंस्ट्रक्शन ने नांदेड़ में अब तक कई अहम प्रोजेक्ट को जदीद तर्ज तामीर के जरिए किया है मुकम्मल। तामीराती काम में बेहतरीन क्वालिटी के अलावा खूबसूरती और बजट का भी रखता है ख्याल। मजीद तफसीलात के लिए स्क्रीन पर दिए गए नंबरात पर राब्ता करें। मुलाकात के लिए दफ्तर का पता है सागर कंस्ट्रक्शन, उमर कॉलोनी, देगलू नाका, नांदेड़।